आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं ज़ूबी सॉल्यूशंस और मैं हूं ज़ुबैर यूसुफ। उम्मीद करता हूं आप सब खैर व आफियत से होंगे। मुअज़्ज़िज़ सामीन, ताबूत सकीना एक ऐसा मुक़द्दस संदूक है जिसकी तलाश में यहूदी आए रोज़ कोई ना कोई जतन करते हैं। इस कीमती संदूक की इतनी अहमियत क्यों है, इस संदूक का तारीख़ी पस मंज़र क्या है और इस वक्त ये संदूक कहाँ मौजूद है, इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में हम ये सारी बातें डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, कंटेंट को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके साथ साथ इस चैनल ज़ूबी सॉल्यूशंस को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि इस तरह की तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक टाइमली आ सके। ताबूत सकीना वो संदूक है जो जन्नत से ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ज़मीन पर उतारा गया। ये ताबूत शमशाद की लकड़ी का एक संदूक था। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आखिरी ज़िंदगी तक आपके पास रहा, फिर बतौर मीरास यके बाद दीगरे आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला और आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल के कब्ज़े में रहा। और जब ये संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिल गया तो आप इसमें अपना कीमती सामान रखने लगे। ये बड़ा ही मुक़द्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जिहाद करते थे और कुफ़ार के लश्करों की कसरत और इनकी शौकत देखकर सहम जाते और उनके सीनों में दिल धड़कने लगते तो वो इस संदूक को अपने आगे रख लेते थे। तो इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता था कि मुजाहिदीन के दिलों में सुकून और इत्मीनान का सामा पैदा हो जाता था और मुजाहिदीन के सीनों में लरजते हुए दिल पत्थर की चट्टानों से ज़्यादा मजबूत हो जाते थे। और जिस कदर ये संदूक आगे बढ़ाया जाता था, आसमान से नस्रुन मिनल्लाहि व फतहुन करीब की बशारत उज़्मा नाजिल हुआ करती और फतेह मुबीन हासिल हो जाया करती थी। इसके साथ साथ बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता था तो लोग इसी संदूक से फैसला करवाया करते थे। संदूक से फैसले की आवाज़ और फतह की बिशारत सुनी जाती थी। बनी इसराइल इस संदूक को अपने आगे रखकर और इसको वसीला बनाकर दुआ भी मांगते थे तो उनकी दुआएं कबूल हो जाती थी और बलाओं की मुसीबतें और वबाओं की आफतें टल जाया करती थी। अलगर्ज ये संदूक बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना, बरकत और रहमत का ख़ज़ीना और नुसरत खुदाबंदी के नज़ूल का नहायत मुक़द्दस और बेहतरीन ज़रिया था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्वस हुए तो इनकी बदअमालियों की नहुसत से इन पर अल्लाह का ये गज़ब नाजिल किया गया कि कौम अमालका के कुफ़ार ने एक लश्कर जरार के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफिरों ने बनी इसराइल का कत्ले आम करके इनकी बस्तियों को ताख्तो ताराज कर डाला, इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इस मुतबर्रिक संदूक को भी उठाकर ले गए। इस मुकद्दस संदूक को उन्होंने कूड़े में फेंक दिया। लेकिन इस बेअदबी का कौम अमालका पर यह वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बीमारियों और बलाओं में मुब्तला कर दिए गए। चुनाचे कौम अमालका के 5 शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए थे। यहाँ तक कि इन काफिरों को यकीन हो गया कि यह संदूक रहमत की बेअदबी का अजाब हम पर पड़ गया है। तो इन काफिरों की आंखें खुल गई। चुनाचे इन लोगों ने इस मुकद्दस संदूक को एक बैल गाड़ी पर लाद कर बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने 4 फरिश्तों को मुकर्रर फरमा दिया जो इस मुबारक संदूक को बनी इसराइल के नबी हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाए। इस तरह फिर बनी इसराइल को खोई हुई नेमत दोबारा मिल गई और ये संदूक ठीक उस वक्त हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा जबकि हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने तालूत को बादशाह बना दिया था और बनी इसराइल तालूत की बादशाही तस्लीम करने पर रज़ामंद ना थे और यही शर्त ठहरी थी कि मुकद्दस संदूक आ जाए तो हम तालूत की बादशाही को तस्लीम कर लेंगे। चुनाचे संदूक आ गया और बनी इसराइल ने तालूत की बादशाही को तस्लीम कर लिया। इस संदूक का जिक्र कुरान पाक की सूरह बकरा आयत नंबर 248 में अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ इस तरह से किया है और इनसे इनके नबी ने फरमाया, इसकी बादशाही की निशानी यह है कि आए तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है और कुछ बची हुई चीज़ें हैं मुअज़्ज़िज़ मूसा और मुअज़्ज़िज़ हारून के तरका की। उठाते लाएंगे इसे फरिश्ते, बेशक इसमें बड़ी निशानी है तुम्हारे लिए अगर ईमान रखते हो। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और उनकी मुक़द्दस जूतियाँ और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मनोसलवा और इसके अलावा हज़रात अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह सब सामान थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने तक इस ताबूत को रखने के लिए कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं था
اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک خیمہ لگا دیا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اللہ کا گھر بنانا شروع کیا، جو عین اس مقام پر واقع ہے جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے۔ لیکن یہ عالی شان گھر آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا، اور اس کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا، اور اس طرح یہ مقام یہودیوں کا مقدس ترین مقام بن گیا۔ بعد کے زمانے میں ہونے والی جنگوں نے اس ہیکل کو بہت نقصان پہنچایا، لیکن بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور اس کو آگ لگا دی گئی۔ وہ یہاں سے مال غنیمت کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی لے گیا۔ اسی تباہی کے نتیجے میں آج اصلی ہیکل کی کوئی چیز باقی نہیں ہے۔ معزز سامعین، ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی نشان نہیں مل سکا۔ آج بھی بہت سارے ماہر آثار قدیمہ اور خصوصاً یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش میں سرگرداں ہیں، تاکہ اسے ڈھونڈ کر وہ اپنی اسی روحانیت کو واپس پا سکیں جو کبھی ان کو عطا کی گئی تھی۔ تابوت سکینہ کی موجودہ جگہ کے بارے میں مختلف لوگ قیاس آرائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس پر انگریزوں، عیسائیوں اور یہودیوں نے بڑی ریسرچ کی ہے، لیکن حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر متفق نہیں ہو سکے۔ اس صندوق کے حوالے سے جو قیاس آرائیاں ہیں، ان تھیوریز میں سے ایک تھیوری کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ صندوق یا تابوت حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کہیں دفن ہے، جو فلسطین میں آج بھی گم ہے، جس کو یہودی کافی عرصے سے ڈھونڈنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اور آئے دن وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہی محل ہے جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے بنایا تھا۔ کچھ تاریخ دانوں کے نزدیک اس کو افریقہ لے جایا گیا، جہاں ایتھوپیا میں ایک تاریخی چرچ ایکسن کے اندر یہ تابوت موجود ہے، لیکن یہودی پادری اس کو نہیں مانتے۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی تجویز کیا ہے کہ سوروگی جاپان کے پہاڑوں میں اس تابوت کو ایک بادشاہ نے دفن کروا دیا تھا، جس کو جاپانی ماہرین آثار قدیمہ نے کافی تلاش کیا، لیکن وہ ناکام رہے۔ کچھ ماہرین کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ مڈل ایسٹ کے عرب ممالک میں موجود ہے۔ کچھ لوگوں کے مطابق اس کو ڈھونڈنے کی کوشش انگلینڈ کے علاقے میں کرنی چاہیے۔ کچھ تاریخ دان اسکاٹ لینڈ کے ایک علاقے کی طرف بھی نشاندہی کرتے نظر آتے ہیں۔ ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ یہ آرک تابوت اس وقت دنیا میں موجود نہیں، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی بدعمالیوں کی وجہ سے آسمان پر اٹھا لیا ہے۔ ایک نظریہ یہ بھی کہتا ہے کہ یہودیوں نے 1981 میں اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل سے کھدائی کے دوران نکال کر کہیں نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا تھا، جبکہ یہودی پادریوں نے اس کے بارے میں کبھی تصدیق نہیں کی۔ کچھ کھدائی کرنے والے یہودیوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اس صندوق اور ہیکل سلیمانی دوم کی بنیادوں کے بالکل قریب پہنچ چکے تھے، لیکن اسرائیلی گورنمنٹ نے عرب مسلمانوں کے پریشر میں آ کر اس کی کھدائی پر پابندی لگا دی اور ان کو کھدائی کا کام نامکمل چھوڑنا پڑا۔ بہرحال کوششیں جاری ہیں، لیکن تاحال ماہرین کو ناکامی کا سامنا ہی کرنا پڑ رہا ہے، اور حتمی طور پر بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ تابوت اس وقت کہاں موجود ہے۔ جس دن یہ تابوت سکینہ دنیا پر ظاہر ہو گیا، وہ دن شعبہ آرکیالوجی کے لیے بڑی کامیابی کا دن ہوگا۔ زوبی سولوشنز کے معزز دوستو، آج کی ہماری ویڈیو تابوت سکینہ کے حوالے سے تھی۔ امید کرتا ہوں یہ کنٹینٹ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اگر آپ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز ٹائملی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل زوبی سولوشنز کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ٹائملی آ سکیں۔ اب آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔